अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज एक बार फिर हमने जहमत दी है साकिब शिरानी साहब को, हमारे दोस्त इकोनॉमिस्ट और बड़े ज़बरदस्त किस्म के तबसरे इनके डॉन में छपते हैं। लेकिन यह है कि हम ख्वाहिश ये है कि काश कुछ लोग सुन भी लें जो ये लिख रहे हैं, उस पर अमल भी कर लें। लेकिन आज मैंने जहमत इसलिए दी इन्हें कि सुबह मैं पढ़ रहा था कि एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान को एक और कर्जा दिया है, 730 मिलियन डॉलर का, ये नहीं समझे, 73 करोड़ डॉलर का एक और कर्जा मिला है। और इसका बुनियादी मकसद क्या है कि जो तवानाई का सेक्टर है और सरकारी जो इदारे हैं उनकी इस्लाह की जाए। तो अभी 2 दिन पहले हमने प्राइवेटाइजेशन किए 23 दिसंबर को पीआईए की, क्योंकि वो बड़ा नाकाम इदारा था, 800 अरब के उसके कर्जे थे, चल नहीं रहा था, लिहाजा वो हमने प्राइवेटाइज कर दिया। लेकिन इधर एक ताज़ा तरीन कर्जा भी मिल गया है। तो साकिब भाई, पहले तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शुक्रिया इम्तियाज साहब। तो ये बताएं कि ये तो एक मुतजाद किस्म की सूरत हाल नहीं है कि एक तरफ हम पीआईए को बेच दिया क्योंकि वो नाकाम थी, लेकिन दूसरी तरफ हमने कर्जा एशियाई तरक्याती बैंक ने हमें दे दिया कि आप खसारे में चलने वाले सरकारी इदारों की इस्लाह करें। ये इसका मकसद क्या है आपकी नज़र में? आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। इसमें एक खुला, वो जैसे कहते हैं ना, खुला तजाद पाया जाता है। मगर इसकी अगर आप थोड़ा सा डिटेल्स में जाए ना तो समझ आती है एक लिहाज से कि ये बुनियादी तौर पे इसमें से बहुत बड़ा हिस्सा जो है ना, एक तो वो ट्रांसमिशन, नेशनल ट्रांसमिशन की मद में है, पावर सेक्टर का। दूसरा तो कोई 400 मिलियन डॉलर जो रिपोर्ट हुआ है वो आपकी नेशनल हाईवे अथॉरिटी के लिए है। अब ये अदारा जो है ना, इसको समझने की जरूरत है इम्तियाज साहब, जो आप तो खैर बखूबी जानते हैं। ये ऐसा अदारा है कि ना ये निजकारी में कभी आएगा, क्योंकि ये एक खास इदारा है या मखसूस इदारा आप कह रहे हैं। किसी के अच्छा, लिए मखसूस इसका मैं इदारा है? आपको, हाँ तो मतलब अब क्या बंदा इसके आगे क्या बोले। ये जो है इसमें मतलब आपको छोटा सा एक मैं किस्सा बताऊं। मुझे एक फेडरल सेक्रेटरी साहब बता रहे थे कि ये पहले प्लानिंग कमीशन के अंडर होता था, फिर मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर चला गया था ये अदारा, नॉमिनल। अच्छा, वो जो है ना, वो पार्लिमानी कमेटी में वो सेक्रेटरी साहब जो है, अब पार्लिमान कमेटी को कह रहे थे कि ये अदारा प्लीज मेरे से ले लें वापस, मतलब हमारे से, प्लानिंग कमीशन से, क्योंकि इसके ऊपर कोई ऑडिट ऑब्जेक्शंस लगी थी। और वो जाहिर बात है, वो ऑडिट ऑब्जेक्शंस, ये पेरेंट अदारा भी मतलब उसमें था, अकाउंटेबल था। और ये कह रहा था कि हम इनको बुलाते हैं मीटिंग्स के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए, तो ये आते नहीं है। अच्छा। तो हमसे मतलब हमें जो है जवाबदेह नहीं समझते हैं अपने आप को। तो अच्छा। ये एक स्पेशल अदारा है। अब जो है, ये ना प्राइवेटाइज होना है इस अदारे ने, ना रिफॉर्म होना है। ना मुझे और आपको पता चलेगा कि ये 400 मिलियन डॉलर किधर खर्च हुआ और कैसे खर्च हुआ। ये जो है बुनियादी तौर पे, इसको एक और तरीके से हम देख सकते हैं कि ये जो है एक एशियन डेवलपमेंट बैंक की सॉर्ट ऑफ मिली भगत है एक लिहाज से, कि इस सिस्टम को कैसे सपोर्ट करना है। अब वो उनको बोला गया कि आपने ऑब्वियसली इस सिस्टम को सपोर्ट करना है, पैसे देने हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के लिए या बजटरी सपोर्ट के लिए। तो ये जो अदारे हैं, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये फिर ढूंढते हैं किस प्रोजेक्ट की तहत, क्या प्रोजेक्ट को नाम दें और उसको कैसे हम चलाएं। मगर बुनियादी मकसद ये होता है कि पाकिस्तान की हुकूमत को जो है ये पैसा पहुंचाया जाए ताकि वो अपना काम चला सके। तो ये एक सिस्टम सपोर्टिंग सॉर्ट ऑफ लोन्स होते हैं मेरे नज़दीक। स्पेशली ये वाला जो है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी ना अकाउंटेबल है, ना किसी के साथ ये, ना प्राइवेटाइज होना है इस अदारे को। तो ये जो है ना, मुझे तो उसी मद में नजर आता है कि ये बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट के लिए। अच्छा, तो इसमें तो इससे पहले भी जनरल परवेज मुशर्रफ के ज़माने में भी वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, अगर हम इस्लाह की बात करते हैं, हम जो सरकारी इदारों की इस्लाह है, गुड गवर्नेंस, उसके लिए तो करोड़, अब तो मेरा ख्याल है वो अरबों डॉलर में पहुंच चुके होंगे, 600, 700, 800 मिलियन डॉलर तो कोई आम सी बात है, वो कर्जे दे देते हैं। लेकिन वो कर्जों का बोझ इवेंचुअली फिर किसने बर्दाश्त करना होता है, वो शिफ्ट कैसे होता है, वो कीमत कौन चुकाता है उन कर्जों की?
देखिए ये बिल्कुल ये तो ये पब्लिक बैलेंस शीट के ऊपर होता है ना, तो मैं और आप आम पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स हम जैसे अभी पीआईए की डील भी हुई है, आई थिंक बड़ा जरूरी है कि उसको भी हम थोड़ा सा उसका इसमें साथ मुवाजना कर लें जी जरूर। कि देखिए इतनी वो बात कर रहे हैं कि इतनी बड़ी ट्रांजैक्शन हो गई, मगर ये नहीं हमें बता रहे हैं। पहली बात है वो 135 अरब की जो बात है वो तो बिल्कुल खलाई बात है। असल में जो कीमत है इसकी जो लगाई गई है बोली वो 10.2 अरब रुपए है, बस समझे 10 अरब और रुपए वो हैं भी वो। बिल्कुल 10 अरब रुपए की बोली है। बाकी तो वो क्या करेंगे, बाद में कमिटमेंट उनसे ली है नहीं है, वो परचेज प्राइस में डालना तो मतलब बिल्कुल ही कोई फहम की बात नहीं है। उसके आगे कोई बात है ये, सो इट डजंट मेक सेंस, प्रोपेगेंडा इट्स। सो एक्चुअल वैल्यू ऑफ दैट ट्रांजैक्शन इज 10.2 बिलियन ग्रोस। उसको 10 अरब में बेचने के लिए हमने 670 अरब रुपए जो है वो उसकी डेट और लाइबिलिटीज अपने जिम्मे ली हैं। हम जब कहते हैं ना अपने जिम्मे, तो हुकूमत के मतलब हुकूमत तो कोई चीज नहीं है पाकिस्तानियों के बगैर। ये तो सारा मतलब पाकिस्तानियों के पैसे पे ही हुकूमत चलती है और उसी से बनती है। तो बेसिकली ये जो है 670 अरब रुपए का बोझ हमारे पे डाला, और 10 अरब में एक वो एंटिटी बेची जिसने अभी बेचने से पहले साल में जब ये सारा क्लीन अप हो गया तो ऑपरेशनल प्रॉफिट 9 अरब का बनाया और टोटल प्रॉफिट 26 अरब का बना दिया। तो वो 10 अरब में आपने बेचा। तो ये मतलब मैं से बता रहा हूं कि आपकी जो बात है ना वो उसको आगे बढ़ा रहा हूं कि ये सारे जो कर्जों का बोझ है ये हमने ही भुगतना है, हमारे ऊपर आए। अच्छा, तो उसमें ये बताएं कि अब कर्जे पे कर्जा हम लिए चले जा रहे हैं इस मुल्क का। आ, उन्हीं पैसों से पाकिस्तान स्टील मिल है, मिसाल के तौर पे आपके बिल में होगा कि 2015 से वो बंद है, लेकिन फिर भी माहाना करोड़ों रुपए उस पे खर्च हो रहे हैं। सिर्फ गैस का बिल जो है कोई 8 करोड़ रुपए माहाना है। और मुझे भी याद आ रहा है कि एक तो इमरान खान साहब के ज़माने में नया चेयरमैन लगा दिया गया, उसके साथ इस पीडीएम गवर्नमेंट ने इंतज़ार किया कि जून 2022 में इन्होंने 62 करोड़ रुपए इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ने पास किए महज गैस का बिल देने के लिए। तो आप क्या समझते हैं कि इसकी राह में रुकावट कौन है? क्या ये भी उसी तरह है जिस तरह नेशनल हाईवे अथॉरिटी है कि आप स्टील मिल को हाथ नहीं लगा सकते? नहीं, ये मेरा अपना ख्याल है इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ पहलू। आपको याद होगा कि ये तो हम जो एक हुकूमत थी पिछली, वो तो पूरा इसको तैयारी करके बैठी थी बेचने के लिए, सारा प्रोसेस प्राइवेटाइजेशन का कंप्लीट हो गया था, मगर सुप्रीम कोर्ट के एक सो मोटो के तहत ये सिलसिला रुक गया था। और वो जो मतलब जो मतलब इस पे इतराज़ात लगाए गए थे वो उनमें कुछ बुनियाद थी, बस ज्यादातर जो है वो बेबुनियाद थे। तो अच्छा, अब हमें ये भी पता चला कि पीआईए की ट्रांजैक्शन भी 2016 में तैयार थी, हो चुकी थी, मगर स्पेशल पार्लिमानी कमेटी ने उसको रोक दिया था उस वक्त। तो सारे मतलब वो खास या मखसूस अदारे नहीं होते, इसमें कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट भी होते हैं या कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी होती हैं। जैसे ये सुप्रीम कोर्ट का जो सो मोटो था, ये मेरा ख्याल है हमें बहुत भारी कीमत इसकी अदा करनी पड़ी स्टील मिल्स के हवाले से। हम्म। तो ये बताएं कि जो आपने कहा कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी है, हमें उस वक्त बताया गया कि आप इसको हाथ नहीं लगा सकते। अब ये वो इदारा है जो कि चला रहा है मोटरवेज, बड़ी शाहराहें, और ठेके जो हैं वो जाते हैं एफडब्ल्यूओ को, एनएलसी को। तो क्या इस वजह से इसको हम हाथ नहीं लगा सकते? टोल के जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, और वो भी अरबों रुपए के हैं, वो भी सिर्फ बुनियादी तौर पे जा रहे हैं वो एफडब्ल्यूओ को। तो क्या सिर्फ इस वजह से हम एनएचए को हाथ नहीं लगा सकते? बिल्कुल, देखिए मतलब इसको जो कागजी तौर पे जो वजह है जिस जो हम कहते हैं कि इसको हाथ नहीं लगा सकते, क्योंकि ये स्ट्रेटेजिक अदारे हैं, कम्युनिकेशन से रिलेटेड हैं, स्ट्रेटेजिक अदारे हैं। जैसे एक ज़माने में आपको याद है पीएसओ के बारे में भी कहते थे, पीआई के बारे में भी कहते थे कि पाकिस्तान स्टेट ऑयल खास तौर पे इसको हाथ ना लगाएं क्योंकि ये स्ट्रेटेजिक अदारे हैं। तो ये कागजी हमें जो मतलब दिया जाता है, मेन जो इसकी वजह ऑब्वियसली वो ये है
کہ یہ ملٹری کی انڈر یہ آتے ہیں، اس کی امبریلا کے تحت یہ ادارے چلتے ہیں، تو ان کی ایک اسٹریٹجک ویلیو بھی ہے، بٹ اس لیے بھی آئی تھنک یہ ہاتھ نہیں لگا سکتے بیکاز سویلین سپریمیسی آپ کو پتہ ہے، یا سویلین اوورسائٹ جو ہے وہ ہمارے جو غیر سویلین ادارے ہیں ان کو پسند نہیں ہے، تو وہ ایکسٹینڈ کرتی ہے NHA اور FWO یہ سارے اداروں کو بھی۔ تو یہ بتائیں پھر، میں اس پہ ہم میں بھی ریپ اپ بھی کر سکتے ہیں۔ بڑی پکچر یہ ہے کہ جب معیشت کے اندر اس طرح کے چند ادارے موجود ہوں جس کو ہم ملکنگ کاؤ بھی کہتے ہیں، جن کی بہت زیادہ آمدنی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسری طرف دیکھ لیں DHA اور اس قسم کے دوسرے کوئی 50-55 وہ ادارے ہیں، یہ ایک متوازی ایک لحاظ سے معیشت ہے، پیرالل اکانومی۔ تو اس صورت میں کیا ملک کی معیشت جو ہے وہ واقعی بہتر ہو سکتی ہے، جس کے نعرے ہم سنتے رہتے ہیں کہ معیشت اب بہتر راستے پہ وہ گامزن ہو گئی ہے اور اب یہ ٹرن اراؤنڈ ہو جائے گا؟ یہ آپ کا بڑا اچھا اور بنیادی سوال ہے امتیاز صاحب، بیکاز آئی تھنک لوگ اس کو اس نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں، اور PIA کی ٹرانزیکشن اگر آپ پوری طور پہ دیکھیں کہ وہ جو فوجی فاؤنڈیشن نے انتظار کیا اور اپنا مطلب ایک قسم کا رائٹ، ان کا فرسٹ رائٹ تھا کہ کس کو جوائن کریں، جو بھی ون کرے گا بٹ تو اسی کو جوائن کریں گے وہ، تو یہ اگر تسلسل اگر آپ دیکھیں اس کے کنیکٹ ڈاٹس کریں اور پیٹرن کو دیکھیں، تو یہ آپ کے پروگرام پہ ہم نے پہلے بھی بات کی ہے کہ یہ ایجپشین اور انڈونیشین ماڈل ہے، جہاں جو ان کی جو ملٹریز تھیں وہ انہوں نے اکانومی میں کمانڈنگ ہائٹس بھی اکوائر کرنا شروع کر دی، یا فرنٹ مین کے تھرو یا جوائنٹ وینچرز کے تھرو اپنے کرونیز کے ساتھ، تو وہ کرونی کیپٹلزم ادھر تھی، جس کی وجہ سے بہت سال تک نہ انڈونیشیا کی معیشت چلی، اور ایجپٹ کی تو باہر سے پیسہ نہ آئے ان کو، سعودی عربیہ سے اور UAE سے، قطر سے، تو وہ بھی چلتی نہیں ہے، ایون کو ان کی ٹورزم کی بھی ریسیٹس ہیں، تو ہم انفارچونیٹلی اس ماڈل پہ چل رہے ہیں جہاں پیور پرائیویٹ انویسٹمنٹ اور کمپٹیشن، انفیکٹڈ کمپٹیشن ہو کہ کون بہتر ہے، کون زیادہ قیمت دے سکتا ہے، بولی دے سکتا ہے، اسی کو آپ ہینڈ اوور کریں۔ ہم اس سے ہٹ رہے ہیں اور تھوڑی سی نان ٹرانسپیرنٹ قسم کی، اوپیک قسم کی اکانومی جو ہے وہ اب چل رہی ہے معیشت اس لحاظ سے۔ اچھا، آپ نے اس پہ کالم بھی لکھا تھا، وہ بڑا زبردست، ترکی اور مصر کی آپ نے مثال دی تھی۔ ترکی میں تو 1951-52 میں ایک مخصوص ادارہ بنا تھا جس نے فوج کے لیے بہت سارے وسائل پیدا کر دیے تھے، لیکن جب سے 2002 سے ایردوان آئے ہیں ملک کی سیاست میں ترکی کی، تو آہستہ آہستہ وہ جو، مجھے اب اس کا نام بھول رہا ہے وہاں کے اس ادارے کا، جس طرح آرمی ویلفیئر ٹرسٹ ہے یا فوجی فاؤنڈیشن، اسی طرح کا ایک ادارہ ہے، اس کی اب جو اداروں کی ملکیت ہے کوئی 15-20 ارب ڈالر ہے، وہ اب کم ہو گئی ہے قومی معیشت میں ان کا عمل دخل، کیونکہ ایردوان نے بڑے طریقے سے فوجی اداروں کو قومی معیشت کے مین دھارے میں سے نکالا ہے، اس کو زیادہ کمرشل بنا دیا ہے۔ شاید ہم اب جو مصر کی طرف جا رہے ہیں وہ والا ماڈل اپنا رہے ہیں، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ فوج کا عمل دخل جو ہے، یا فوجی اداروں کے تحت چلنے والے جو ادارے ہیں ان کا عمل دخل اب بہت ہے اور ان کو استثناء بھی حاصل ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے، اور یہ انڈونیشیا نے، جیسے میں نے کہا، انڈونیشیا نے سوارتو کے اندر یہ ماڈل اپنایا تھا، اور پھر اس کے بعد سوارتو کے جانے کے بعد یہ ماڈل جو ہے آہستہ آہستہ وہ اس کو انہوں نے ترکی کی طرح جو ہے اس کو کم کیا معیشت میں، مگر ایجپٹ دوسری طرف چلا، تو ایجپٹ مجھے لگتا ہے کہ ہم ایجپٹ کی طرح اس میں آرمی کا، اور آرمی کے جو پسند یا چنے ہوئے لوگ ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے گروپس ہیں، وہ ان کی جو ہے ان کے حوالے معیشت کے اثاثے ہم کریں گے، اور ان کے لیے آسان کریں گے کہ وہ بزنس کریں، باقیوں کے لیے شاید اتنا آسان نہ ہو اور کمپٹیشن فیئر نہ ہو اتنا، بٹ یہ ایجپشن ماڈل ہے اور مجھے شک پڑ رہا ہے کہ ہم اسی طرف جا رہے ہیں۔ اگر آپ سم اپ کرنا چاہیں کہ یہ جو قرضے ہم حاصل کر رہے ہیں اس کا اگر کاسٹ بینیفٹ آپ انالیسس کریں، کیونکہ ریفارم کے یا اصلاح کے نام پہ قرضے تو مل جاتے ہیں، اصلاح بھی نہیں ہوتی اور قرضوں کا بوجھ بڑھ جاتا ہے، تو اس کی تھوڑی سی وضاحت کریں عام لوگوں کے لیے کہ پاکستان کے عوام کے لیے فائدہ کیا ہے اس میں۔ دیکھیں، اب NHA کا $400 ملین اس کا لینا تو obviously میں نہیں کہہ سکتا ہوں، نہ آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں تو رسائی نہیں ہے نہ ان کے اکاؤنٹس پہ۔
اگر آپ امیجن کریں ان کی پیرنٹ آرگنائزیشن کا فیڈرل سیکرٹری کہہ رہے ہیں پارلیمان کمیٹی سے کہ ہم ان کو بلاتے ہیں اور وہ آتے نہیں ہیں یا جواب دہ نہیں سمجھتے اپنے آپ کو، تو وہ تو ہمیں آئیڈیا نہیں ہے، اس کا کاسٹ بینیفٹ ہم کر ہی نہیں سکتے جب تک ہم ان کا وہ نہیں کریں گے. بٹ باقی جو جنرلی آپ بات کہہ رہے ہیں وہ آپ کی بات درست ہے کہ جب ہم بیلنس شیٹ کے اوپر، اپنی بیلنس شیٹ کے اوپر قرضے پاک کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ اداروں کے، نجی اداروں کے یا پرائیویٹائزڈ اداروں کے یا سیمی یہ اسٹیٹ اداروں کے، وہ جو ہے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ان کی اونرشپ سے ہمیں کیا فائدہ ہو رہا ہے. مطلب ان کا یہ سٹرکچر، اگر وہ ہمیں ڈیویڈنڈز دے رہے ہیں اور ٹیکسز دے رہے ہیں تو پھر تو بات صحیح ہے، مگر پی آئی کے حوالے سے فار ایگزامپل آپ نے 15 سال کے لیے ان کو مستثنا کر دیا ٹیکسوں سے، اور ان کو پہلے دن سے ایک پروفٹیبل ادارہ ہینڈ اوور کر دیا اور سارے لونز اور لائبلٹیز اپنی اس پر ہم نے کیا. دیکھیں اس کی صرف میں آپ کو بتاؤں، پی آئی کی کیونکہ سامنے بات ہے تو ہم کر سکتے ہیں، این ایچ اے کا میں نہیں کہہ سکتا، بٹ پی آئی کے 670 ارب روپے کی جو ڈیٹ اور لائبلٹیز پبلک بیلنس شیٹ کے اوپر اب آ گئی ہیں ٹیکس، تو اس کا سالانہ جو ہے تقریباً 12% اوسطاً جو ہے حکومت اپنے قرضہ جات پہ، ڈومیسٹک لونز پہ انٹرسٹ دیتی ہے. اس حوالے سے یہ تقریباً 67 سے 70 بلین روپیز کی اینول کاسٹ ہے. جو ادارہ آپ نے 10 ارب پہ بیچا جس پہ آپ اتنے خوش ہو رہے ہیں، اس کی جو کاسٹ ہمیں پڑے گی وہ تقریباً 65 سے 70 بلین روپیز سالانہ پڑے گی. جی، آپ نے ثاقب شیرانی صاحب کا یہ انٹرویو سنا، قریب کچھ باتیں کی. ان کے خیال میں کچھ ادارے انٹچیبل ہیں، ان کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے، پوچھ گچھ نہیں کر سکتے، اور دوسری طرف قرضوں پہ قرضے پاکستان کو دے رہے ہیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ورلڈ بینک، آئی ایم ایف، اور بقول ثاقب شیرانی کے ایک ملی بھگت ہے. اور اس موجودہ نظام کو چلانے کے لیے ان لوگوں کو مزید سپورٹ کرنے کے لیے جنہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اور خود آئی ایم ایف کی ایک ڈائگنوسٹک رپورٹ تھی، اس میں پاکستان کے مسائل کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا. اور مختصراً یہ کہ پاکستان پہ اس وقت قرضوں کا پہاڑ ہے. آمدنی گزشتہ 2 سالوں کے مقابلے میں نسبتاً محدود ہو چکی ہے، کم ہوئی ہے. صنعت کا پہیہ جو ہے وہ انتہائی سست رفتاری سے چل رہا ہے. برآمدات کم ہوئی ہیں، اور ابھی معلوم نہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا کوئی نئی سرمایہ کاری بھی آئے گی یا نہیں. تو بحیثیت مجموعی کوئی اچھا میزانیہ نہیں ہے. حکومت پاکستان کا بیلنس شیٹ اچھی نہیں ہے، لیکن قرضے پہ قرضے لیے جا رہے ہیں. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ قرضے کون ادا کرے گا، کیونکہ عوام سے تو جی ایس ٹی، ایڈیشنل ٹیکس، ایڈوانس ٹیکس، کیپٹل گینز ٹیکس، پتہ نہیں کیا کیا مختلف، اور پھر گیس بجلی کی قیمتوں میں شامل کر کے ہماری ناک سے نکالے جاتے ہیں. یہی قرضے جن کو چکانے کے لیے یہ مزید قرضے لیے جا رہے ہیں. تو اب فیصلہ آپ کیجئے. ہمارا مقصد ہوتا ہے سمجھانا کہ یہ قرضے آتے ہیں لیکن قرضوں کا پتہ نہیں چلتا، معیشت پہ اس کا اثر نہیں ہوتا، آتے ہیں اور غائب ہو جاتے ہیں. کس کے کھاتے میں جاتے ہیں آپ اس پہ غور کیجئے. بہت بہت شکریہ.